الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له يزلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر صدق الله العلي العظيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم اجتنبوا سبع المطبقات كما قال النبي صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. عزیز دوستو, مسلمان بھائیو, اللہ تبارک و تعالیٰ کے مقدس کلام سے آیت کا ایک حصہ آپ کے سامنے تلاوت کیا ہے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے حدیث کا ایک حصہ آپ کے سامنے تلاوت کیا ہے. دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے صحیح صحیح سمجھانے کی توفیق عطا فرمائے, آپ کو صحیح سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ حق اور سچ کہنے کی توفیق عطا فرمائے. دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سمجھانے اور سمجھنے کے بعد مجھے اور آپ کو تمام عالم کو اللہ تبارک و تعالیٰ عمل صالح کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بلند آواز سے دعا کریں, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. دین کے احکام دو قسم کے ہیں, توجہ کریں. ایک احکام ہیں جن کو اوامر کہا جاتا ہے, دوسرے احکام جس کو نواہی کہا جاتا ہے. ایک وہ احکام ہیں جن کے لیے حکم ہے کہ یہ چیزیں کرو, کرنے والے کام ہیں. ایک وہ احکام ہیں جن کے لیے حکم ہے کہ نہ کرو.
इस उम्मत की फजीलत किस वजह से है? फरमाया अल्लाह तबारक व तआला ने, कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास, तुम बेहतरीन उम्मत हो। तामुरून बिल मारूफ व तनहून अनिल मुनकर, नेकी का हुक्म करते हो बुराई से रोकते हो। तवज्जो की जरूरत है। एक वो अहकाम है जिनको अवामिर कहा जाता है, एक वो अहकाम जिनको नवाही कहा जाता है। जिस तरह आम तरीके से आप समझते हो अमर बिल मारूफ नहीं अनिल मुनकर, नेकी का हुक्म करना बुराई से रोकना, दोनों पर हम अमल करेंगे तो अल्लाह की रजा नसीब होगी। जिन चीजों के लिए अल्लाह ने फरमाया कि ये काम करो, नमाज पढ़ो, रोजा रखो, उस पर भी अमल करना है, और जिन चीजों से अल्लाह ने रोका उन चीजों से रोकना भी है। अगर हम अमल किया, हमने वो काम किए जिन चीजों से रोका था उनसे रुक गए, तो अल्लाह की रजा नसीब होगी। इस उम्मत की फजीलत इस वजह से कि नेकी का काम करते हैं, बुराई से रोकते हैं। इसी पर आदमी समझे, यहां से ही आदमी समझ ले, फकत आदमी एक चीज पर अमल करे, भाई नेकी का काम करो, बुराई से रोके ही नहीं, बुराई आदमी करता रहे, कोई रोकता नहीं, कोई टोकता नहीं, अल्लाह की रजा नसीब होगी? अल्लाह की रजा नसीब नहीं होगी। कभी ऐसा होता है अजीज, बीमार आदमी है ना, बीमार आदमी है, डॉक्टर ने कहा कि ये चीजें खाओ और इनसे बचो, तवज्जो, ये चीजें खाओ पियो और इन चीजों से रोको, रुक जाओ। अगर मरीज रुकता नहीं है जिन चीजों से डॉक्टर ने रोका था, रुकता नहीं है, तो फायदा जाना, फायदा नहीं होगा। अगर ऐसा मरीज है कि उस पर अमल करता है, डॉक्टर ने कहा था कि इन चीजों से के करीब न जाना, ये चीजें इस्तेमाल न करना, उनसे रुक जाता है, उन चीजों से रुक जाता है, समझा, तो इसको सेहत मिलेगी, फायदा मिलेगा। चाहे कि वो ऐसी चीजें जिनसे जिनको डॉक्टर ने कहा था कि भाई ये इस्तेमाल करो तो सेहत होगी, चाहे कि वो इस्तेमाल नहीं करता, लेकिन मुजर चीजों से रुकता है। डॉक्टर की ने कहा था ये चीजें खाओ ये पियो, खाता नहीं, दवाएं खाता नहीं है, और मुजर चीजों से बचता है, जो मुजर चीजों से, फिर भी इसको फायदा मिलेगा। जो फायदा, क्यों फायदा मिलेगा, क्यों सेहत होगी? इस वजह से कि मुजर चीजों से रुकता है। अल्लाह ताला ने जिन चीजों से रोका था इनके करीब नहीं जाओ, अगर आदमी रुक गया फिर भी फायदा मिलेगा, फिर भी अजर मिलेगा। तो दो चीजें हैं अजीजों, दोनों पर अमल करना है। जब दोनों पर अमल करेंगे तो अल्लाह की रजा नसीब होगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हदीस पढ़ी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सात चीजें ऐसी हैं, इज्तनिबू सबअल सबअल मुबिखात, सात चीजें जो हलाकत में डालने वाली हैं, इनसे बचो। थोड़े से बात पर बड़ा फायदा मिलता है, खुशखबरियां मिलती है, ये तो हम जल्दी से अमल कर लेते हैं, भाई ये अमल करो जन्नत मिलेगी, ये अमल करो इतना फायदा मिलेगा, इस पर हम जल्दी अमल कर लेते हैं, करते नहीं करते, भाई नफिल पढ़ो इतना अजर मिलेगा, इतना सवाब मिलेगा,
जन्नत का रास्ता आसान हो जाएगा। उस पर भी तो हम अमल करें जिन चीजों से अल्लाह के रसूल ने रोका, इनसे रुक जाओ, उन पर भी तो अमल करके देखें। वो अहकाम किसके लिए है, किन लोगों के लिए वो अहकाम है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इज्तनिबू, रुक जाओ, सबअल मुबिकात, सात चीजें ऐसी हैं जो तुम्हें हलाकत में डालने वाली है, हलाक करने वाली वो चीजें हैं, उनसे बचना। अल्लाह ताला हम सबको बचाए अल्लाह ताला। एक तो शिर्क से बचना, हलाकत में डालने वाली चीज है ये। फकत मुश्किल कुशा अल्लाह ही की साथ, ये दोनों सुभान अल्लाह, हाजत रवा अल्लाह ही की साथ, बिगड़ी बनाने वाला अल्लाह ही की साथ, हाजिर नाजिर अल्लाह ही की साथ, नफा नुकसान का मालिक अल्लाह ही की साथ, बेटे और बेटियां देने वाला अल्लाह ही की साथ। अब अगर कोई कहता है कि फिलां भी है, तवज्जो करे, फिलां भी है, खुश्क कुशा वो भी है, बेटियां बेटे देने फिलां भी है, बिगड़ी बनाने वाला फिलां भी है, अल्लाह की जात के साथ शिर्क किया कि नहीं किया? अल्लाह ने रोका था कि शिर्क से बचना, ये हलाकत में डालने वाली चीज है। अगर किसी का ये अकीदा हुआ तो मुशरिक हो गए, मुशरिक न जैसे। पहली चीज याद करते जाएं और गिनते जाएं, शिर्क से बचना। शिर्क का जो मुहिम है उनसे भी बचना। जहां शिर्क का वहमा पैदा होता है, जहां शुबा हो शिर्क का, उससे भी बचना है। अशिर्क अफवा मिन दबी मिन नबल, शिर्क मख्फी है, ज्यादा मख्फी है किसे कि पत्थर पर चूंटी चले, उन चूंटी की पाओ की जो आवाज होती है उनकी आवाज से भी ज्यादा शिर्क मख्फी है। चिकनाहट वाला पत्थर हो, उस पर चोटी चले, उनके पाओ की खड़खड़ आवाज, इससे भी ज्यादा शिर्क मख्फी है। पता ही नहीं चलता, इंसान शिर्क करके बैठ जाता है और हम दावा करते हैं मुवहिद हैं, तौहीद परस्त हैं। एक तो शिर्क से बचना, जहां शिर्क का मुहिम है, जहां वहमा हो उससे भी बचना है। आजकल हम अच्छे भले लोग, वडेरे हों, सरदार हों, ये आदत बन गई है, हाथ जोड़ते हैं, ये आदत बन गई है ना। पर कहते हैं अगर किसी को समझाओ तो ये कहते हैं भाई हमारी ये सकाफत है। कहते अजीजो ऐसी सकाफत नहीं चाहिए, ऐसी सकाफत की जरूरत नहीं जहां शिर्क का शुबा हो। ये हाथ जोड़ना ये हिंदुओं की रस्म है, मुसलमानों की रस्म नहीं है। हाथ वो जोड़ते हैं, बुतों के आगे हाथ जोड़ते हैं, इससे आदमी परहेज करे, शिर्क से बचना। दूसरा सूद से बचना। इज्तनिबू सबअल मुबिकात, सात चीजें हलाकत में डालने वाली उनसे बचना। पहला शिर्क से बचना, दूसरा सूद से बचना। सूदी कारोबार करना, खरीद फरोख करना, आज तो ये आम हो गया, ये धंधा आम हो गया है, हम इसको ऐब ही नहीं समझते। अच्छे भले लोग इसको गुनाह ही नहीं समझते। वह अहल्लल्लाहुल बैय व हरम अर रिबा, कुरान पाक है,
अगर किसी की समझ में ना आए, कोई कहता है भाई दलील दे दो, भाई सूद क्यों हराम है, अगली दलील दे दो, भाई जब कुरान में ये बात आ गई, अल्लाह ताला का फरमान आ गया कि सूद हराम है तो हराम से बचना है। बात आपके समझ में आए या ना आए, सूद हराम है। जो सूद जो लेता है, जो देता है, जो लिखाता है, जो लिखवाता है, जो ले आता है, ये सारे मुजरिम है, सारे गुनहगार हैं। जो बात कराता है, जो डील कराता है, सारे मुजरिम। आप अलैहिस्सलाम ने मेराज वाली रात ऐसे लोगों को देखा कि जो बड़े बड़े पेट, कब्रों की तरह बड़े बड़े पेट थे, सांप और बिच्छू उनमें थे, खड़े होने की कोशिश कर रहे थे, खड़े नहीं हो सकते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कौन लोग हैं? बताइए, ये वो लोग हैं जो दुनिया में सूद खाते थे, सूदी कारोबार करते थे। सूद की वजह से खानदान के खानदान बर्बाद हो गए। दाएं बाएं देंगे तो सही, सूद की नहुसत इतनी गंदी है अजीजों, जितना हो सके जल्दी से आदमी फारिग हो जाए, बस तौबा कायम हो जाए। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हदीस हदीस मुबारक मफहूम है, आपने देखा कि एक ऐसा शख्स है, खून की नदी है, खून का नहर की नहर है, वो आ रहा है, वो एक बंदा बीच में है, नहर में बीच में है, खून की नदी में करीब आ रहा है, करीब एक किनारे पर एक शख्स है जो उसको पत्थर लगा रहा है, वो पत्थर उसके मुंह में लगता है, सार जाकर फिर बीच नदी में पहुंच जाता है, बीच नहर में पहुंच जाता है। आप सलमान में कौन लोग हैं? इसको क्यों सजा मिली? मतलब ये वो लोग हैं जो सूद खाते थे, सूदी कारोबार करते थे, ये वो लोग। समझा नहीं? सूदी कारोबार करने वाले। दो शख्सों के साथ अल्लाह ताला ने जंग का ऐलान किया है, कौन से? एक वो जो सूद खाता है, सूदी कारोबार करता है, दूसरा वो जो अल्लाह वालों के साथ दुश्मनी रखता है, नेक साले लोगों के साथ दुश्मनी रखता है। इन दो लोगों के साथ अल्लाह ताला ने जंग का ऐलान किया। अल्लाह बना के रखे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान याद करें, इन चीजों से बचना है। ये सात चीजें हलाकत में डालने वाली हैं। एक तो शिर्क है, दूसरा सूद है, दूसरा हलाकत में डालने वाली, तीसरी चीज नाहक किसी का कत्ल करना। नाहक किसी का कत्ल करना या कत्ल में शरीक होना या मशवरे में शरीक होना, किसी को कत्ल करना है, किसी को मारना है, इतना बड़ा गुनाह है। हुक्म क्या है शरीयत में? जंगें होती थी ना, इस्लाम और कुफर की जंग है, तो इस्लाम की खसूसियत तो देखे, चाहे कि कितना भी दुश्मन है, काफर है, मुसलमान पर हमला आवर है, तो हुक्म है कि बूढ़ों को कत्ल न करना, औरतों को कत्ल न करना, बच्चों को कत्ल न करना, थोड़ी सी बात पर गोली लगा देते हैं, मामूली झगड़ा हुआ और गोली, क्या जवाब देंगे अजीजों? नाहक के कत्ल, किसी का कत्ल करना इतना बड़ा गुनाह, ये तो कत्ल है। एक मुसलमान पर लोहा लोहे से किसी को डराना, ये भी गुनाह है। मुसलमान बैठा है, उसके ऊपर लोहे से किसी को डरा रहा है, कोई डराता है, फिर इतना बड़ा गुनाह है, दुखदर है।
कितनी चीजें हो गई, तीन। चौथी चीज यतीम का माल खाना, यतीम का माल खाना हलाकत में डालने वाली चीजें। फी बुतूनहिम नारा, कुरान पाक कह रहा है जो किसी यतीम का माल खाता है अपने पेट में आग भरता है, आग भर रहा है वो अपने पेट में। आप अलैहिस्सलाम फरमाया अना व काफिलुल यतीम का हातैन, मैं और यतीम की परवरिश करने वाले ऐसे होंगे। ये दोनों सुभान अल्लाह, यतीम की जो परवरिश करता है, मैं और यतीम की परवरिश करने वाले इस तरह होंगे, इकट्ठे होंगे। आई बात समझ में? तो अल्लाह ताला इन चीजों से बचाए। और जंग हो रही है, जंग से भागना, जहाज से जो भागता है, जो जहाज से भागता है ये भी हलाकत में डाल देता है। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया जो किसी पाक दामन औरत पर इल्जाम लगाता है, तोहमत लगाता है, ये भी हलाकत में डाल देता है। इन चीजों से काम, वो चीजें जिनसे जिनका हुक्म है कि ये काम करो, ये अमर है, ऐसी ये काम नए काम करो, रोजा रखो, ज़कात दे दो, नफिल पढ़ोगे तो इतना अजर मिलेगा। इन चीजों की तरफ तो हमारी तवज्जो है, और जो चीजें अल्लाह के रसूल ने रोका था उनसे हम रुकते नहीं है। कितने हम नेक अमाल करते हैं, सारा दिन मस्जिद में बैठते हैं, अल्लाह अल्लाह करते हैं, फिर बाहर निकले अचानक, अब बाहर निकले अचानक नजर तो अजनबी औरत पर पड़ी है तो माफ है, फिर जानबूझ कर नजर की, वो जो नूरानियत थी चेहरे पर, वो जो अमाल की नूरानियत थी, वो किसी गलत नजर पड़ी, गलत जगह पर नजर पड़ी, वो नूरानियत खत्म हो गई। ऐसा है कि नहीं है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तीन आदमी ऐसे जो अल्लाह की रहमत से महरूम है। रुक जाए अजीजो, जो अपनी तहबंद को नीचे करता है, अपने सलवार को टखनों से नीचे करता है, अल्लाह ताला रहमत की निगाह नहीं करेंगे। दुकानदार जो झूठी कसम उठाकर अपनी चीज को बेचता है, अल्लाह ताला रहमत की नजर नहीं करेंगे। तकब्बुर करने वाला अल्लाह ताला की रहमत की नजर नहीं करेंगे। सलासतुल ला युकल्लिमुहुमुल्लाहु यौमल क़ियामा वला यन्ज़ुरु इलैहिम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सात की फरमाया तीन किस्म के लोग ऐसे जो अल्लाह तबारक व तआला रहमत की नजर नहीं करेंगे। शेख ज़ानी मलिक कज़्ज़ाब आइल मुतकब्बिर, रहमत की नजर नहीं करेंगे अल्लाह तआला। सफेदी आ गई फिर भी ज़िना से बाज नहीं आ रहा, बूढ़ा हो गया फिर भी ज़िना से बाज नहीं आ रहा, अल्लाह तआला की रहमत की नजर नहीं करेंगे। बादशाह होकर झूठ बोले, अल्लाह ताला रहमत की नजर नहीं करेंगे। जेब खाली है, बैंक बैलेंस नहीं है, घर में कुछ भी नहीं, फिर भी तकब्बुर करता है, अल्लाह की रहमत की नजर नहीं करेंगे। दूसरी हदीस मुबारक, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दावत और लर्ज जो बला निकलेगी, तीन लोगों को चुन चुन कर जहन्नम में फेंकेगी। अल्लज़ी युशरिक बिल्लाह, अल्लज़ी यत्रुकुस सलात,
الذي يتكبر في الارض دابت الارض بلا, تین لوگوں کو چن چن کر جہنم میں پھینکے گی. ایک وہ جو اللہ کے ساتھ کسی نے شریک کیا, ایک وہ جو جس نے جان بوجھ کر نماز کو چھوڑا, ایک وہ جس نے تکبر کیا. عزیزو یہ وہ چیزیں ہیں جن کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان سے رک جاؤ. اللہ تعالی ہم سب کو رکنے کی توفیق عطا فرمائے. درود شریف بلند آواز, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. میں نے پہلے ہی عرض کیا عزیزوں, توجہ کریں, بات کو سمجھنے کی کوشش کریں. اللہ کے دین کے جو احکام ہیں وہ دو قسم کے, جو اللہ کے دین کے احکام کس نے دو قسم کے احکام ہیں عزیزوں. ایک وہ احکام ہے جن کے لیے اللہ نے فرمایا, اللہ کے رسول نے فرمایا یہ کام کرو. ایک وہ احکام ہے جو اللہ اس کے رسول نے فرمایا یہ کام نہ کرو. جو کام کرنے کے ہیں اور جو کام نہ کرنے کے ہیں, دونوں پر ہم نے عمل کر لیا تو اللہ کی رضا نصیب ہو گئی. بات سمجھ آ رہی ہے؟ دونوں عمل تو پر عمل کرنے ہیں, کرنا ہے, امر پر بھی نہیں پر بھی. اس امت کی فضیلت تب ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. مفتی عبدالرؤف صاحب سکھروی دارالعلوم کے بہت بڑے مفتی ہیں, انہوں نے حدیث بیان کی, وہ میں آپ تک پہنچا دیتا ہوں عزیزوں. اور بارہا ایسی باتیں ہوتی ہیں جو آپ کو یاد دلانے کے لیے میں عرض کرتا ہوں, آپ پہلے ہی آپ سن چکے ہوتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حریص جانور نکلے گا قرب قیامت, حریص جانور نکلے گا, پانچ قسم کے لوگوں کو چن چن کر جہنم میں پھینکے گا. سارے پڑھو استغفر اللہ, بلند آواز سے استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ, استغفر اللہ ربی من کل ذنب. پانچ قسم کے لوگوں کو چن چن کر جہنم میں پھینکے گا حریص جانور. شکل کیسی ہوگی؟ بھیانک شکل ہوگی, سر آسمان پہ ہوگا, دم زمین پہ ہوگی. حضرت جبرائیل امین پوچھیں گے کس کی تلاش ہے, خدا کے لیے یاد کریں کس کی تلاش ہے, اے حریص کیوں پریشان ہو, کس کو تلاش کرنا ہے, کہ مجھے پانچ قسم کے لوگوں کی تلاش ہے, پانچ قسم کے لوگوں کی تلاش ہے, پانچ قسم کے لوگوں کو پکڑوں گا. این تارک الصلاۃ, این مانع الزکات, این شارب الخمر, این آکل الربا, این من یتحدث بحدیث الدنیا فی المساجد. اللہ تعالی ہم سب کو بچائے عزیز ان چیزوں سے. تارک الصلاۃ کہاں ہیں میں ان کو پکڑوں گا, نماز چھوڑنے والے کہاں ہیں ان کو پکڑوں گا. نماز کی فضیلت تو آپ بھائی سے سمجھتے ہیں, ان ساتھیوں سے آپ نماز کی فضیلت سمجھتے ہیں. من ترک من, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے صبح کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھی انہیں پوری رات تہجد میں گزاری, جس نے عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھی اس نے آدھی رات تک تہجد کی نماز میں گزاری. من صلی البردین دخل الجنہ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے دو ٹھنڈک کے وقت نماز پڑھی وہ جنت میں داخل ہو گیا, صبح کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھی جنت میں داخل ہو گیا, عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھی جنت میں داخل ہو گیا. ان چیزوں کی فضیلت, ان احادیث میں نماز پڑھنے کی فضیلت تو آپ سمجھتے ہیں, لیکن جو نماز چھوڑتا ہے, جو شراب پیتا ہے, جو زنا کرتا ہے, جو اجنبی عورت کی طرف نکاح کرتا ہے, کتنا گناہ ہے ہم نے ابھی تک نہیں سمجھا, ان چیزوں کی طرف ہمیں توجہ نہیں کی.
کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن چیزوں سے روکا ہے ان سے رکنا ہے، جن چیزوں اس کو کے لیے حکم فرمایا وہ کام کرنے ہیں، جن چیزوں کو سے فرمایا رک جاؤ وہ رکنا ہے۔ جب رکیں گے اور عمل کریں گے تو دونوں چیزوں پر عمل کریں گے تو اللہ کی رضا نصیب ہوگی۔ نماز پڑھتے رہیں اور ناپ تول میں بھی کمی کریں، نماز پڑھتے بھی رہیں پھر شراب بھی پیتے رہیں، نماز بھی پڑھیں پھر زنا بھی کریں، نماز کی فضیلت تو آپ سمجھ آتی ہے آپ کو، وہ تو آپ سمجھتے ہیں جلدی سے ہم عمل کرتے ہیں۔ جو نماز چھوڑنے والا ہے، تارک و صلات ہے، حریش جانور نکلے گا، بچھو کی شکل ہوگی، وہ کہے گا کہ میں ایسے لوگوں کو پکڑوں گا جو تارک و صلات ہیں۔ جبرائیل امین پوچھ رہے ہیں کس کی تلاش ہے، مجھے پانچ لوگوں کی تلاش ہے۔ تارک و صلات کہاں ہے، نماز چھوڑنے والے تھوڑی تھوڑی سی بات پر نماز چھوڑ دیتے، بھائی تھکاوٹ ہے نماز گئی، دوستوں کے ساتھ بیٹھا تھا نماز چلی گئی، مہمان آیا تھا نماز چلی گئی، کوئی پروگرام خاص پروگرام چل رہا تھا نماز چلی گئی، فکر ہی نہیں نماز کی، جماعت کے ساتھ نماز چھوٹ رہی ہے ہمیں پرواہ ہی نہیں۔ تارک و صلات کہاں ہیں ان کو پکڑوں گا، شارب الخمر کہاں ہیں، شراب پینے والے کہاں ہیں ان کو پکڑوں گا۔ یہاں شراب کا ذکر، اب جو ہیرون پینے والا ہے، جو بھنگ پینے والا ہے، جو شیشہ پینے والا ہے، ساری چیزیں اس میں آ گئی، نشے میں آ گئی، ساری چیزیں نشے میں آ گئی۔ شراب پینے والے کہاں ہیں، نشہ کرنے والے کہاں ہیں، آکل الربا سود کھانے والے کہاں ہیں ان کو پکڑوں گا۔ سنت رکھی ہوئی ہے، نماز پابندی کے ساتھ ہے، پھر سودی کاروبار بھی چل رہا ہے، کیا کہیں گے آپ ایسے لوگوں کے لیے، خوب کیا کہیں گے آپ جو نماز کی طرف ترغیب تو دیتے ہیں، نماز پڑھو، روزے رکھو، مسجد کو آباد کرو، یہ تو کام کرتے ہیں، لیکن سودی کاروبار چل رہا ہے، گھر میں سودی کاروبار ہو رہا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہلکے میں ہلکا گناہ کیا ہے، سگی ماں کے ساتھ زنا کرنا ہے، آپ بتاؤ، اللہ اس کے رسول کے ساتھ جنگ کرتا ہے وہ بندہ جو سود کھاتا ہے، سودی کاروبار کرتا ہے۔ آکل الربا کہاں ہیں ان کو پکڑوں گا، شارب الخمر کہاں ہیں، مانع الزکات کہاں ہیں، زکات فرض تھی، فرض کی ادائیگی میں کوتاہی کی، یہ تو اللہ اس کے رسول کا احسان ہے اس امت پر۔ عزیزو، اگر اللہ فرماتے ہیں کہ سارا دے دو، پہلی امتوں میں تو یہ تھا کہ سارا مال رکھتے تھے، میدان پر رکھتے تھے، اوپر سے آگ آ جاتی تھی، آگ اس کو کھا جاتی تھی، تب زکات قبول ہوتی تھی، آگ آ گئی اور کسی کو مال کو نہیں چھوا تو سمجھتے تھے کہ سارے لوگوں کے سامنے وہ بدنام ہو جاتا تھا کہ بھائی اس کا مال جو تھا وہ حرام کھائے، آگ اس آگ نے اس کو نہیں کھایا، یہ حرام کا مال ہے۔ یہ تو اللہ اس کے رسول کا فرمان ہے کہ 40واں دے دو، اگر اللہ فرماتے کہ پورا دے دو، آدھا دے دو، آدھا بھی نہیں، چوتھا دے دو، چوتھا بھی نہیں، 10واں دے دو، یہ بھی نہیں فرمایا، 20واں دے دو اللہ کے راستے میں، یہ بھی نہیں فرمایا، بلکہ فرمایا 40واں دے دو، 40واں حصہ نکالو گے تو تمہارا مال حلال ہو جائے گا، ورنہ تمہارا مال سارا حرام ہو جائے گا۔ بہت سے ہمارے دائیں بائیں دیکھے، ہمارے بڑے بڑے وڈیرے دیکھیں، سردار دیکھیں، بھائی ہم صدقہ نکالتے، صدقہ نکالنا اور ہے، زکات نکالنا اور ہے، جو صدقہ نکالنا اور ہے، زکات نکالنا اور ہے، پورا حساب لگانا پڑتا ہے، بھائی جتنا مال ہوا 40واں نکال، صدقہ تو ایک عام، ایک غریب آدمی، ایک مسکین آدمی بھی صدقہ نکال سکتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم معراج پر ہیں، ایسے لوگوں کو دیکھا جو ان کے سروں کو کچلا جا رہا تھا، فرمایا یہ کون لوگ ہیں ان کے سروں کو کچلا جا رہا ہے، فرمایا یہ وہ لوگ ہیں ان کے اوپر دنیا میں فرض تھا، نماز فرض تھی، فرض کی ادائیگی میں کوتاہی کی تھی،
زکات فرض دی، زکات کی ادائیگی میں کوتاہی کی دی، حج فرض تھا حج کی ادائیگی میں کوتاہی کی دی، یہ بولو گے.